अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। मैं आपका टीचर तनवीन के बारे में पढ़ रहे थे जज़म के मुताल्लिक़। जैसा कि हम ज़ेर ज़बर दो ज़बर क्लास में थोड़ी सी मश्क हो जाए इन तमाम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। मैं आपका टीचर शाहिद अहमद हाशमी। उम्मीद है मेरे तमाम साथी खैर आफियत से होंगे और इस बात का भी यकीन है कि जितने असबाक हम पढ़ चुके हैं वो भी बहुत अच्छे से याद कर लिए होंगे। तो साथियों, जैसा कि हम पिछली क्लास में हमने जज़म के मुताल्लिक़ बहुत डिटेल से पढ़ा, उसकी अभी मश्क बाकी थी। लेकिन आपने देखा होगा कि मेरे थंबनेल पे कि अचानक मैं कलकला वर्ड कलकले पे आ गया हूँ। ये कलकला क्या चीज़ है भई? तो साथियों, असल में इस कलकले का ताल्लुक जज़म के साथ है, तो इसलिए मैंने सोचा कि क्यों ना इसको भी बता दिया जाए साथ-साथ, क्योंकि कलकला जो है इस बात का मैं आपको बताता हूँ कि ये क्या होता है, कैसे अदा होता है, किन हरूफ पे अदा किया जाता है और इसकी क्या कैफ़ियत होती है, वो मैं सारा आपको डिटेल से बताता हूँ। मैंने पहले भी अभी आपको बताया कि क्योंकि इसका ताल्लुक जज़म से है, इसलिए मैं आज की क्लास इस कलकले के साथ शुरू करता हूँ। तो साथियों, सबसे पहले तो ये देख लीजिए कि कलकला जो है वो सिर्फ़ 5 हरूफ पर असरअंदाज़ होता है। मेरे का मतलब कहने का मतलब ये है कि सिर्फ़ 5 हरूफ ऐसे हैं जिन पर हम कलकला करते हैं। सबसे पहले कलकला समझ लीजिए कि असल में कलकला होता क्या है। कलकले से मुराद ये है कि एक हल्की-सी जुम्बश, एक आवाज़ में किसी आवाज़ से टकरा के हल्की-सी वापस आना, हल्का-सा एक झटका देना, इसको ये तकरीबन ये एक कलकले की कैफ़ियत है। तो आप फ़िक्र ना करें, मैं आपको इंशाअल्लाह मिसाल से जब समझाऊँगा तो आपको समझ आ जाएगी कि असल में ये कलकला है क्या। सबसे पहले आप नोट कर लीजिए कि जो 5 हरूफ हैं, जिन पर ये कलकला किया जाता है, वो 5 हरूफ कौन से हैं? उनमें से पहला हरफ है क़ाफ़, दूसरा हरफ है तौ, तीसरा है बा, चौथा हरफ है जीम और आखिरी हरफ 5वां यानी कि हरफ है दाल। यानी कि क़ाफ़, तौ, बा, जीम, दाल। साथियों, ये जो 5 हरफ आएँगे, किसी भी आयत के आखिर में आएँ या आयत के बीच में आएँ या ये कह लीजिए कि हम वक़्फ़ करें या हम रुकें या किसी चीज़ को साकिन करें। जब भी ये 5 हरूफ साकिन होंगे, साकिन हालत में आएँगी, साकिन का मतलब तो आपको पता है कि जो सुकून में आ जाते हैं, जैसा कि हमने पीछे जज़म में पढ़ा था। तो ये जो 5 हरूफ मैंने बताए हैं, इन 5 हरूफ में अगर कोई भी हरूफ साकिन हालत में पढ़ा जाए, इनकी कोई भी सुकून की हालत आ जाए इन 5 हरूफ में, तो उस पर हम कलकला करेंगे। अब मिसाल के तौर पे जैसे हमारा पहला जो कलकले का हरूफ है, वो हम लेते हैं क़ाफ़, 2 नुक्ते वाला जो क़ाफ़ है कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, क़ाफ़। अब जैसे हम पढ़ते हैं क़ुल अऊज़ु बिरब्बिल फ़लक़, ये सूरत है सूरह फ़लक़ में। क़ुल अऊज़ु बिरब्बिल फ़लक़, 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 फ़लक़। ये जो क़ ये कलकला है दोस्तों, और इसको अदा करना ज़रूरी होता है। इसी तरह मैं मिसालें आपको देता हूँ। तमाम जो 5 के 5 हरूफ हैं, उनकी मिसालें आपको देता हूँ ताकि आपको अच्छे से समझ आ जाए। ये तो मेरे साथियों, इन 5 हरूफ कलकला की मिसालें देने से पहले मैं आपको एक ट्रिक बताना चाहता हूँ, जिससे आप बआसानी ये 5 हरूफ जो हैं, वो याद रख सकते हैं। आप स्क्रीन पे लिखा हुआ देख रहे हैं लफ्ज़ कुतुब-ए-जद, कुतुब-ए-जद। अब देखिए इसमें क़ाफ़, तौ, बा, जीम, दाल, ये पाँचों के पाँचों हरूफ आ रहे हैं इस तरतीब के साथ अगर हम देखें तो। तो ये याद रखना आसान है, कुतुब-ए-जद लफ्ज़ जो है, इससे आप बआसानी पाँचों हरूफ अपने जो है याद रख सकेंगे। तो चलते हैं अपनी पहली मिसाल की तरफ। हम देखते हैं सूरह अल-एराफ़ की आयत नंबर 12 को अगर हम देखते हैं, जैसा कि आप स्क्रीन पे देख रहे हैं, तो उसमें मैं दोस्तों आगे सिर्फ़ वही इस आयत का पढ़ूँगा जिसमें कलकला होगा, वरना फिर क्लास बहुत लंबी हो जाएगी। तो ये आयत ये है, क़ाल अना ख़ैरुम मिन्हु ख़लक़तनी, ख़लक़। आप देख रहे हैं इसमें ये जो सुर्ख़ लाइन नीचे लगी हुई है, ख़ैरुम मिन्हु ख़लक़तनी, ख़लक़, ख़लक़, ख़लक़तनी। क़ाल ख़ैरुम मिन्हु ख़लक़तनी मिन नारिन व ख़लक़तहु मिन तीन। ये देखें 2 जगह इस्तेमाल हुआ है। ख़लक़, ये बहुत अच्छी मिसाल है जिससे आपको मेरा ख़्याल है बख़ूबी अंदाज़ा हो जाएगा। ये जो है ना ख़लक़, क़, क़, ये कलकला है।
تو یہ پہلی مثال ہوگی. اب ہم چلتے ہیں اپنی دوسری مثال کی طرف. جی تو ترتیب کے حساب سے جو ہمارا دوسرا حرف بنتا ہے قلقلے کا وہ ہے طا، جیسا کہ آپ اسکرین پر دیکھ رہے ہیں. تو اس طا کی مثال کے لیے بھی ہم قرآن مجید سے ہی ایک آیت لیتے ہیں جو کہ سورہ صافات میں آیت نمبر 10 ہے. جی آیت کیا ہے؟ اِلَّا مَنْ خَاطِفَ الْخَاطِفَ، اِلَّا مَنْ خَاطِفَ خاطف. خواہ جو ہے یہ تا سے، کیونکہ تا پہ جزم ہے، یہ تا سے مل رہا ہے، تا میں ہم قلقلہ کریں گے. تو یہ پیچھے دیکھیں آپ، جو تا کے نیچے سے خاتی، اس میں کوئی قلقلہ نہیں. خاتی، خاطف الخاطف، خاطف الخاطف. تو دوستو اس طرح توئے کا جو ہے وہ قلقلہ بنتا ہے. ہم اپنا اگلا حرف لیتے ہیں. یہ تو تیسرا ہمارا جو حرف ہے وہ ہے با. اس با کے قلقلے کی آواز کے لیے بھی ہم قرآن مجید سے ہی مثال لیتے ہیں، جیسے کہ سورہ بقرہ آیت 34 میں ہے وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ، إِلَّا إِلَّا إِبْلِيسَ. جو با ہے اس پہ قلقلہ ہوگا کیونکہ با کے اوپر جزم ہے، وہ ساکن ہے، ساکن حالت میں ہے اور حروف قلقلہ میں سے ہے. تو کیا إِلَّا إِلَّا إِبْلِيسَ. با نہیں کرتا، وہ پھر زبر میں کنورٹ ہو جائے گا. الا ابلیس. تو یہ تھے اس کی مثال. اگلی مثال دیکھتے ہیں. ترتیب کے حساب سے جو ہمارا چوتھا حرف بنتا ہے وہ ہے جیم. تو اس کے لیے بھی ہم قرآن پاک کی طرف چلتے ہیں. سورہ صافات میں آیت 19 ہے فَإِنَّمَا هِيَ زَجْرَةٌ، فَإِنَّمَا هِيَ زَجْرَةٌ. زج. آپ دیکھ رہے ہیں میں کیسی آواز نکال لوں. فَإِنَّمَا هِيَ زَج. یہ جو زج، کیونکہ جیم پہ جزم ہے اور ساتھ اس کے زا ہے، تو جب ہم زا کو جیم سے ملائیں گے تو اس میں قلقلہ پیدا ہوگا. کیسے؟ فَإِنَّمَا هِيَ زَجْرَةٌ. یہ حقیقت میں قلقلہ ہے. امید آپ کو ٹھیک سے سمجھ آ رہا ہوگا. تو ہم اپنی اگلی مثال دیکھتے ہیں. تو ساتھیو جو ہمارا آخری حرف ہے حروف قلقلہ میں سے وہ ہے دال. دال پر کس طرح قلقلہ کیا جاتا ہے وہ بھی دیکھتے ہیں. تو اس کے لیے بھی ہم چلتے ہیں اپنے قرآن مجید کی طرف. سورہ الاحزاب اور آیت نمبر 4 ہے. وہ آیت کیا ہے جی؟ وَمَا جَعَلَ عَدْ حمزہ دال زبر، عد دال پہ جزم ہے، اس پہ قلقلہ کا حروف ہے، اس پہ قلقلہ کرنا ہے. عَدْ جعل. وَمَا جَعَلَ وَمَا جَعَلَ عَدْ. مجھے امید ہے کہ آپ کو بہت اچھے سے سمجھ آ گئی ہوگی ان تمام حروف کی اور ان پہ کس طرح قلقلہ کیا جاتا ہے. کچھ دوستوں میں نے کوشش تو بہت کی ہے کہ آپ کو پانچوں الفاظوں کا قلقلہ بتا دیا ہے، کیونکہ اس کے علاوہ کوئی چھٹا الفاظ کوئی ہے نہیں قلقلے کا. یہ پانچوں الفاظ ہے، تو امید ہے کہ آپ کو اچھے سے سمجھ آ گئے ہوں گے انشاءاللہ تعالی. یہ تو میرے عزیز ساتھیوں یہ تھی آج کی قلقلہ کی کلاس. امید ہے بہت اچھے سے سب کو سمجھ آ گئی ہوگی، کیونکہ میں نے کوشش کی ہے کہ انتہائی آسان الفاظ میں اور مثال دے کر آپ کو سمجھایا جائے. پھر بھی اگر کچھ ڈاؤٹ یا کچھ کسی قسم کا کوئی سوال ہو تو آپ مجھ سے کومنٹس میں پوچھ سکتے ہیں. تو اس امید کے ساتھ کہ میرے تمام ساتھی اس کو اچھے سے اس کی مشق کریں گے، اس کو اچھے سے یاد کریں گے، تو اگلی کلاس میں ہم انشاءاللہ اپنے جزم اور قلقلہ سے ملا کے جو حروف بنیں گے، جیسے کہ ہم اپنی تختی میں پڑھ رہے تھے، اس کو کنٹینیو ہم کریں گے. اب ہم جو حروف ہیں جو زیر زبر دو زیر دو پیش وغیرہ ملا کر اس کے ساتھ جزم کو ملا کر جس طرح کے حروف بنیں گے اس کی مشق کریں گے، اور پھر جن حروف پر قلقلہ کرنا ہوگا ان حروف کو میں سٹاپ کر کے وقف کر کے وہاں قلقلہ کر کے آپ کو دکھاؤں گا. انشاءاللہ یہ سب کچھ ہم کریں گے اگلی کلاس میں. تو دعا میں مجھے یاد رکھیے گا، اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. آنے والی نیکسٹ کلاس کے لیے آپ سے اجازت چاہتا ہوں. اللہ حافظ.